औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका मेज़बान अनीसुद्दीन रूमी। उम्मीद आप लोग सब खैरियत से होंगे। जनाब, काफ़ी गैप आ चुका था, 3 से 4 दिन का गैप आ चुका था हमारे दरमियान, क्योंकि नेट का प्रॉब्लम था। नेट भी नहीं चल पा रहा था, इसलिए कि जो सूरत हाल उस मुल्क की बन चुकी थी, जो हालात पैदा कर दिए गए थे इस मुल्क के अंदर, तो उसमें हुकूमत ने जो है नेट को, डेटा को, तमाम तर चीज़ों को, इनको सोशल मीडिया के जो तमाम जो ऐप्स वगैरह थे, इन सबको बंद कर दिया, ट्विटर्स वगैरह के ऊपर और फेसबुक के ऊपर। और यानी कि डेटा तो चल ही नहीं रहा था। इन्हें कितना खौफ सवार था इनके दिमागों के अंदर, जहन के अंदर इतना खौफ सवार था कि इन्होंने मोबाइल्स के जो डेटा थे उसको भी वो कर दिया। और वाईफाई के ज़रिए से जो इंटरनेट वगैरह चल रहा था, उनकी स्पीड भी काफ़ी स्लो और लोगों को काफ़ी मुश्किलात और दुश्वारी का सामना था। इमरान खान को गिरफ़्तार किया। गिरफ़्तार करने के बाद पूरे मुल्क की सूरत हाल बिल्कुल कदरे मुख्तलिफ हो गई और पूरे मुल्क के अंदर एक नफ़्सा नफ़सी का आलम था, जो मुल्क की तारीख़ के बदतरीन दौर से समझे कि मुल्क गुज़र रहा है। सपोज़ अगर इमरान खान को रहा ना किया जाता, अगर नून लीग और नून लीग पीडीएम तो देखें, पीडीएम तो नहीं है कुछ, पीडीएम तो पूरी मुत्तफ़िक़ ही नहीं वो नहीं कहेंगे इसको, कि वो सिर्फ़ और सिर्फ नवाज़ शरीफ वो या मुस्लिम लीग नून के उनके मफादात और उनकी ज़ाती आना की खातिर जो है इस मुल्क को इस दोहराए पे लेकर आए कि पाकिस्तान की आवाम जो है वो फ़ौज के ख़िलाफ़ खड़ी हो गई, फ़ौज के सामने खड़ी हो गई, जो ऐसा मुल्क के अंदर पहली दफ़ा देखने में आया है। कि बहुत ही शर्मिंदगी का मुकाम, यानी कि इंडिया के साथ आपकी कशीदगी क्या है, आपकी फ़ौज जिस पे आप फ़ख्र किया करते थे, बहुत हमारा मुल्क का बच्चा इस फ़ौज के ऊपर, आर्मी के ऊपर फ़ख्र किया करता था, आज उस फ़ौज के कोर कमांडर्स के घरों के ऊपर हमले किए गए, उनके जीएचक्यू के ऊपर हमला किया गया और उनको चलते फिरते फिर बहरहाल दोनों तरफ से कुछ रिएक्शन, यानी फ़ौज की तरफ से तो कोई इतना बड़ा रिएक्शन नहीं आया कि उन्होंने बड़ी ठंडी पॉलिसी अख्तियार करी कि अगर वो आवाम के ऊपर गोली चलाते तो पता नहीं मामला कहाँ से कहाँ पहुँचते, मुल्क खाना जंगी की सूरत अख्तियार कर जाता। लेकिन दोनों तरफ से वहाँ पर भी इमरान खान के जो तर्जुमान वगैरह थे, तो वहाँ से भी खैर अमन की और इसी तरह की बात आ रही थी कि अमन और इश्तियाल अंगेज़ी ना की जाए, तोड़ फोड़ ना की जाए, इस तरह के बात। लेकिन देखें, एक चीज़ है, अगर लोग जो अगर हाथों से निकल जाते हैं, उनका माइंड सेट हो चुका होता है लोगों का, उनका जहन बन चुका होता है, तो वो फिर अपने लीडर की भी नहीं सुनते। फिर जो कुछ हुआ है वो सबके सामने है, जो होना नहीं चाहिए था इस मुल्क के अंदर। इस पाकिस्तान आर्मी के साथ, पाकिस्तान आर्मी का एक इज़्ज़त व वक़ार थी, जिसको मजरू कर दिया गया है। जिसको तो मजरू करने वाले कौन है, सवालिया निशान है। आप सबको पता होगा कौन पाकिस्तान की आर्मी को इस मुकाम पर लेकर आया कि वो आवाम और पाकिस्तान आर्मी जो है आमने सामने हो गई, सिर्फ ज़ाती अना के खातिर कि इमरान खान को गिरफ़्तार करो। अल-कादरी ट्रस्ट की एवज़ नैब के ज़रिए से जो है, तो उनको पता है जी उसको गिरफ़्तार करने से कितने मसाइल क्रिएट होंगे, कितने मसले क्रिएट होंगे, इन सबको अंदाज़ा था इस बात का। इसलिए कि जो लोग महीनों से उसके घर पे बैठ के ज़मान पार्क के ऊपर हिफाजत कर रहे थे, तो क्या पूरे पाकिस्तान के अंदर देखें, पूरे पाकिस्तान के अंदर देखें, इख्तलाफात और नज़रियाती इख्तलाफात और सारी चीज़ों को बालाए ताक रखते हुए इस चीज़ का फ़ैसला करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा इन तमाम चीज़ों को कि देखें लोग थे उसके साथ, लोग हैं उसके साथ। अभी एक व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर ये सारा ये चल रहा है, मेरे एक साहब की स्पीच है कि वो कह रहे हैं कि अगर किसी के ज़राए है पेशावर की पुलिस के आला हुक्काम के साथ, तो वो इस बात को कंफर्म कर सकता है कि असला डीलर्स ने जो है 2 अरब रुपए के मालियत के असले आवाम के अंदर तकसीम कर दिए। वो किसके लिए तकसीम किए होंगे? आपकी फ़ौज के लिए, आपकी आर्मी के लिए तकसीम से लड़ने के लिए, आपके फोर्सेस से लड़ने के लिए तकसीम किए। तो आप किस पोजीशन पे खड़े होते जाकर, अगर ये रिहाई का अगर सुप्रीम कोर्ट मदाखलत नहीं करता और सुप्रीम कोर्ट ने इसकी गिरफ़्तारी को गैर आइनी करार दिया, अगर गैर आइनी करार देकर अबूरी ज़मानत भी मंजूर हो चुकी है और कल तक तो ये था कि उनकी जो है उनको गेस्ट हाउस के अंदर रखा जाएगा, वहाँ पर जो है उनकी निगरानी की जाएगी, उनको अपनी सुप्रीम कोर्ट ने अपनी कस्टडी में ले लिया। अगर ये सारे मामला ना होते, अगर वही नून लीग के लोग नवाज़ शरीफ का प्रेशर एक अरसे से दराज से अपने भाई के ऊपर कि इमरान खान को गिरफ़्तार करो, इसको गिरफ़्तार करो, उनका बस नहीं चलता कि वो उसको जान से मार देते। कि गिरफ़्तारी के ऊपर ये रिएक्शन था, अगर कुछ हो जाता बड़ा मामला तो फिर उसके बाद क्या होता। गिरफ़्तारी के ऊपर ये रिएक्शन था, तो अगर खुदा न खास्ता कोई बड़े मामला क्रिएट हो जाते
تو اس کے بعد ملک اس سطح کے اوپر پہنچا ہوا ہوتا، کہاں پہنچا ہوا ہوتا۔ تو صرف اور صرف معاملہ ذاتی ہے نا، ذاتی بدلہ ذاتی معاملات، اس لیے کہ چوروں کو پکڑا گیا، چوروں کو کہا گیا چور جو تھے چور تھے، چور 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 چور، اگر اس کی آواز کوئی بھی لگاتا، اس کی آواز عمران خان کے علاوہ کوئی بھی پارٹی لگاتی، کوئی بھی جماعت لگاتی، تو بہرحال وہ حق کی بات تھی کہ تو اگر چوروں کے پیچھے پڑنا ہے، اگر دیکھیں سپوز اگر کوئی شخص خود چور ہے نا تو دوسرے کو چور نہیں کہے گا، ایک دوسرے کو سپورٹ کرے گا۔ جس طرح آپ پی ڈی ایم کو دیکھ لینا، پی ڈی ایم کے ساتھ تمام لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ماضی کے اندر ایک دوسرے کی چوریوں کو ہائی لائٹ کرتے تھے، اس کے بعد وہ سب چور کے چور جو ہے وہ ختم ہو چکے۔ اچھا جی، عمران خان صاحب کی گرفتاری کے بعد جو ہے ملک کے اندر بے پناہ کافی تعداد کے اندر جو ہے گرفتاریاں عمل میں لائی گئیں، اور تقریباً جو ہے پی ٹی آئی کی جو مرکزی کیبنٹ تھی سب کو جو ہے گرفتار کرتے اڈیالہ جیل منتقل کر دیا گیا، جلاؤ گھیراؤ اور ان طرح سارے معاملات کے پیش نظر جو ہے پوری قیادت کو بند کر دیا گیا۔ آپ یہ دیکھیں کہ ان کو حکومت کے اوپر خوف کتنا طاری ہے کہ وہ جو ہے ہر کسی کو اریسٹ کر کے، ایسا ہی واقعہ اسی سے ملتا جلتا واقعہ، لیکن ریئیکشن یہ نہیں تھا، ریئیکشن یہ نہیں تھا اس میں سے برداشت کر۔ میں اس ایم کیو ایم کی بات نہیں کر رہا جو ابھی آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ اس ایم کیو ایم کی بات میں نہیں کر رہا جو ابھی صورت میں آپ کو نظر آ رہی ہے۔ میں پچھلی جس کے واقعی جو 19 جون 1992، خود ہی آپ ڈیفائن کر لیں گے کہ 19 جون 1992 میں کون تھا، کیا قیادت تھی، اس کے اوپر یہی نواز شریف صاحب تھے جنہوں نے دادو کے ڈاکوؤں کے لیے آپریشن کیا اور اس کا رخ کراچی کی طرف موڑ، پہ پلان تھا یہ کہ اس کو جو ہے کراچی کی طرف اس کو رخ کو لے کر جائیں۔ تو حالات یہ نہیں ہوتے، حالات قدرے مختلف ہوتے، اگر وہ اس ٹائم ساتھ نہ چھوڑتے تو حالات مختلف ہوتے۔ دیکھیں بات چور کی ہے نا، آپ نے سب کو آزما کے ہم سب کو آزما کے دیکھ چکے ہیں، بات تھی ملک کو اس مقام تک پہنچانا، ملک کے پیسے کو بیرون ملک منتقل کرنا، بارہ پھر چھوٹی چھوٹی چیزوں کو باہر نکال کے لانا، کردار کشی کرنا، پھر بہت ساری چوریوں کو، ایک دوسرے کی چوریوں پہ کیچڑ اچھالنا۔ تو یہ بہرحال مسئلے کا حل نہیں تھا، اس مسئلے کا حل تھا ملک کی اکانومی کو بہتر کرنا، ملک کے اندر آسودگی لے کر آنا، ملک کے اندر غربت کا خاتمہ کرنا۔ تو آپ مہنگائی کے، پھر وہی بات بولوں گا، ریپیٹ ہو جائے گی دوبارہ سے اس کو ریپیٹیشن، لیکن یہ میرا فرض بنتا ہے کہ بار بار اس بات کو ریپیٹ کروں اور دہراؤں کہ پوری پی ڈی ایم بنا کر مہنگائی کے خلاف کھڑی ہوئی تھی، اور آج مہنگائی اس سے کئی گنا زیادہ ہے۔ پہلے تو گلے پھاڑ کر چیختے تھے کہ پیٹرول اتنا مہنگا ہو گیا عید کے دوران، ابھی رمضان میں تم نے پیٹرول مہنگا کیا، مزید لوگوں کے اوپر پیٹرول بم گرایا، اشیاء خوردونوشی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ کر دیا، اور سب سو رہے ہیں، پی ڈی ایم پوری سو رہی ہے۔ خیر پوری قوم جانتی ہے، مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، پوری قوم اچھی طرح سے واقف ہے کہ کیا ہو رہا ہے اور کیا چل رہا ہے۔ اب یعنی کہ اب جوتوں میں دال بٹے گی، اب اس دال کو کھائیں گے۔ قوم ریفیوز کر چکی ہے، قوم جو ہے بالکل جو ہے ختم کر چکی ہے، اب اس کے بعد اب کچھ نہیں رہا، کچھ بچا نہیں ہے اب، یعنی کہ اس ملک کے لوگوں نے اینڈ کر دیا ہے، یہ اینڈ کر دیا ہے۔ ایسا ہونا نہیں چاہیے تھا، میں بار بار کہوں گا ایسا ہونا نہیں چاہیے تھا، لیکن یہاں کے حکمران اس ملک کے لوگوں کو اس نہج پر لے گئے کہ ہم بہت دل دکھتا ہے، ہمیں فخر ہے اپنی آرمی کے اوپر، اپنی فوج کے اوپر فخر ہے، ہم فخر کرتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا کہ فوج کے سامنے عوام آ جائے۔ یار عوام کی تو لوگوں کی تو ایک شان ہوتی ہے، آرمی فوج جو ہے بڑی شان سے اپنے بے باغند ہیں، لیکن آپ نے نفرتیں اتنی بھر دی ہیں، ظلم و ستم کر کے اتنے نفرتیں بھر دی ہیں کہ مجبوراً ان کو روڈوں پہ آپ کے سامنے بھی آنا پڑا۔ انشاءاللہ دوبارہ پھر حاضر ہوتے ہیں، اپنا بہت خیال رکھے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، اللہ حافظ۔